अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। तारिक को ये इत्तला तो मिल चुकी थी कि उंदलस का बादशाह रेडरिक अपने दारुल हुकूमत से बहुत दूर एक बगावत फरू करने गया हुआ है। तारिक बिन ज़ियाद उसकी गैर हाजिरी से इतनी ज्यादा दूरी से ये फायदा उठा सकता था कि आगे बढ़कर उंदलस का कुछ हिस्सा और वो निजाम तोड़कर मजीद इलाके पर कब्जा कर ले और इस मुल्क की कुछ फौज तबाह कर दे। आखिर कुमक आ गई। तारिक ने 5000 नफरी की इस कुमक को सिर्फ एक रात आराम की मोहलत दी और अगली सुबह कूच कर गया। उसने जूलियन से मालूम कर लिया था कि आगे क्या कुछ है। उसे बेहतरीन जासूस जो मिला था वो हेनरी था, जिसने फ्लोरेंडा से वादा किया था कि रेडरिक का सर काट कर लाएगा। तारिक ने उसे 2 आदमी दे दिए थे जो दूर आगे दुश्मन के इलाके में जाकर देख आते थे कि दुश्मन कहाँ है और किस जगह उसकी नफरी कितनी है और आगे कला है तो कितना कुछ मजबूत है। आगे एक कला बंद मुकाम कराइजिया था। कला मजबूत था। थड़मीर की भागी हुई फौज की कुछ नफरी भी इस कले में मौजूद थी, जिससे कले में नफरी ज्यादा हो गई थी और कलादार खुश था कि अब उसका कला नाकाबिल तस्खीर हो गया है। लेकिन इस इजाफी नफरी ने लड़ने के जज्बे के लिहाज से कले को कमजोर कर दिया था। बर्बरों ने उन पर दहशत तारी कर दी थी। शिकस्त खुर्दा और मैदान जंग से भागा हुआ सिपाही कभी यूं नहीं कहा करता कि वो कमजोर और बुज़दिल था। वो दुश्मन को ताकतवर और दहशतनाक कहा करता है। थ्योडमीर की इस नफरी ने कले में दाखिल होकर ऐसा ही वावेला बपा कर दिया था। ये तो इंसानों के रूप में जिन और भूत हैं, अपनी जानों की तो परवाह नहीं करते। हमने खुद देखा है, उनके पास एक भी घोड़ा नहीं था। फिर मालूम नहीं कहां से और कितने ही घुड़सवार हमारे पीछे से आ गए। हम पर आसमान से तीर बरसे थे। एक तीर हमारे एक आदमी को ले लेता था। वो तादाद में हमसे आधे भी नहीं थे और उनके नारे जैसे घटाएं गरज रही हों। ये दहशत कले की फौज से शहर के लोगों तक पहुंची और शहर में दुआएं सुनाई देने लगी कि ये जालिम हमलावर इधर न आ जाए। ये ऐसी हकीकत है जिसका तज़किरा ईसाई मौरखों ने खास तौर पर किया है। मसलन लिनपोल लिखता है कि मुसलमानों की तादाद तो बहुत कम थी, लेकिन वो गैर मामूली तौर पर दलेराना और जफाकश थे और जानिसार भी थे। उनकी कमान एक ऐसे सिपासालार के हाथ में थी जिसे तारीख बजा तौर पर हीरा कहती है। जंगी ताकत, बेहतर हथियार और अफरादी कुव्वत तो उंदलसियों के पास थी, लेकिन जिस जज्बे से मुसलमान मुसल्लह थे वो उंदलस की फौज के पास नहीं था। मुसलमान अल्लाह के हुक्म से और उंदलसी बादशाह के हुक्म से लड़ रहे थे। मुसलमान नारे लगाते तो अल्लाह की तकबीर का, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। ये नारे मुसलमानों की रूह की गहराइयों से निकलते थे। इन नारों में जो दहशतनाक गर्ज थी वो अल्लाह के नाम की थी। उंदलसियों के यहाँ कोई नारा नहीं था, अगर था भी तो ये शहनशाह उंदलसिया जिंदाबाद था। ये एक बेजान नारा था। ये एक रस्मी सा नारा था जो जोश और जज्बे से खाली था। कराइजा सरसब्ज़ो शादाब इलाके में था। हर तरफ कुदरत का हुस्न बिखरा हुआ था। सुबह का उजाला अभी पूरी तरह निखरा नहीं था कि किले की दीवार पर खड़े एक सिपाही ने गला फाड़ कर कहा, वो आ गए। फिर ये आवाज कलाबंद फौज के कई सिपाहियों की आवाज बन गई और फिर इस आवाज ने सारी आबादी में अफरा तफरी और नफसा नफसी बपा कर दी। कलादार दौड़ता हुआ दीवार पर चढ़ गया। उसने मुसलमानों के लश्कर को आते देखा। उसने थ्योडमीर जैसे तजर्बाकार जर्नैल को इस लश्कर से शिकस्त खाकर भागते देखा था। थ्योडमीर ने कुछ देर इस कले में भी कयाम किया था और कलादार को लड़ाई के हालात सुनाए थे और ऐसे अंदाज से सुनाए थे कि कलादार पर खौफ तारी हो गया था। अब वो जिनों और भूतों का लश्कर कलादार के सर पर आ गया था। कले के दरवाजे पक्के बंद कर दो, उसने दीवार पर खड़े खड़े हुक्म दिया, और हर दरवाजे के सामने तैयार रहो। दीवार पर तीरंदाज और बर्छियां फेंकने वाले पहुंच गए। दरवाजों को अंदर से और ज्यादा मजबूती से बंद कर दिया गया और हर दरवाजे के सामने अंदर की तरफ बहुत सी नफरी खड़ी हो गई। मुसलमान फौज बड़ी तेजी से आ गई और कले के इर्द गिर्द फैल गई। तारिक बिन ज़ियाद ने उंदलस की जबान में ऐलान कराया कि कले के दरवाजे खोल दो और हथियार डाल दो। अगर हमारा एक भी आदमी जख्मी हुआ या मारा गया और हम दरवाजे तोड़कर खुद कले में दाखिल हुए तो तुम्हारी फौज का अंजाम बहुत ही भयानक होगा। अगर खुद दरवाजे खोल दोगे तो बहुत अच्छे सलूक के हकदार होगे। हम मुहासरा लंबा नहीं करेंगे। आज का सूरज उस वक्त गुरूब होगा जब हम कले के अंदर होंगे। तुम्हारा सूरज गुरूब हो चुका है। कले की दीवार से आवाज आई, हिम्मत करो और दरवाजे खुद खोल लो। तारिक बिन ज़ियाद ने अपने ऐलान को दोहराने की जरूरत न समझी। उसने अपने मुतालिक ठीक कहा था कि मैं जवान हूं और मैं बेसब्र हूं। कला तोड़ दो, उसने हुक्म दिया। मुसलमान कला तोड़ देने का मतलब समझते थे। एक जैश कुल्हाड़े और हथौड़े लिए बड़े दरवाजे की तरफ दौड़ा। ऊपर से उन पर तीरों की बौछारें और बर्छियां आने लगी, लेकिन बर्बर तीरों और बर्छियों को खातिर में लाने वाले नहीं थे। बर्बर तीरंदाज दस्ता दरवाजा तोड़ने वाले जैश के पीछे था। उनकी कमानें बड़ी सख्त थी, जिन्हें खींचने के लिए खासी ज्यादा ताकत की जरूरत थी। उनसे निकले हुए तीर ज्यादा दूर जाते और जिस्म के ज्यादा अंदर चले जाते थे। इन तीरंदाजों ने दीवार के ऊपर खड़े तीरंदाजों और बर्छियां फेंकने वालों पर तीर बरसाने शुरू कर दिए। 2 तीर अंदाज ऊपर से नीचे गिरे, बाकी सब ने सर नीचे कर लिए। किले के 4 दरवाजे थे। चारों पर बर्बरों ने हल्ला बोल दिया था।
उन्हें जैसे तीरों की परवाह न थी न बर्छियों की। दरवाजों पर कुल्हाड़ों और हथौड़ों की ज़रबें पड़ने लगी। ये इंतहाई दलेराना कार्रवाई थी। किले यूं फतह नहीं किए जाते क्योंकि कोई सिपा सलार और कोई जर्नैल अपनी फौज को इस तरह खतरे में नहीं डाला करता, लेकिन तारिक बिन ज़ियाद का उसूल यह था कि खुद दुश्मन के लिए दहशतनाक खतरा बन जाओ तो तमाम खतरे टल जाते हैं। तारिक की कुव्वत कुछ और थी। वो अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम दिल में लेकर कुफ्फार के मुकाबले में निकला था। ये दो मुकद्दस नाम उसकी रूह की गहराइयों में उतरे हुए थे। इसी का करिश्मा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे ख्वाब में आकर बशारत दी थी कि फतह तुम्हारी होगी बशर्ते कि तुमने अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़े रखा। ये तो अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। अगर तुम में से 20 आदमी साबित कदम रहने वाले होंगे तो वो 100 कुफ्फार पर गालिब आएंगे, और अगर तुम में से 100 आदमी साबित कदम रहने वाले होंगे तो 1000 कुफ्फार पर गालिब आएंगे। तारिक बिन ज़ियाद इन्हीं साबित कदम रहने वालों में से था जिन्हें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कुरान पाक ने भी दुश्मन पर गालिब आने की बशारत दे दी थी। वो कराचिया के किले पर गालिब आ गया। एक ही दरवाजा टूटा था कि मुसलमान रुके हुए सैलाब की मानिंद अंदर चले गए। किले की फौज ने मुकाबला तो किया, लेकिन इस मुकाबले में जान नहीं थी। किलेदार ने जल्दी में हथियार डालकर अपनी फौज के मजीद खून खराबे को रोक दिया। तारिक बिन ज़ियाद ने पहला हुक्म यह दिया कि घर घर में जाकर यह ऐलान पहुंचा दिया जाए कि कोई फर्द भाग न जाए, सब लोग अपने घरों में रहें, उनकी जानो माल और इज्जत और आबरू की पूरी हिफाजत की जाएगी। लोगों में तो भगदड़ बका हो गई थी। लड़कियों के माँ बाप लड़कियों को छुपाते फिर रहे थे और जिनके घरों में दौलत थी वो किसी तरह दौलत समेटकर भाग निकलने के रास्ते देख रहे थे। तारिक के हुक्म ने फरार के रास्ते बंद कर दिए और उसने दूसरा हुक्म यह दिया कि किले की तमाम फौज को निहत्था करके अलग खड़ा कर दिया जाए और शहरियों को खबरदार कर दो। तारिक ने अपने हुक्म में कहा कि कोई शख्स किसी फौजी को अपने घर में छुपाने की गलती न करे। किसी घर से कोई उंदलसी फौजी बरामद हुआ तो उस घर के तमाम अफराद को जंगी कैदी बना लिया जाएगा और उसके घर का मालो मता माले गनीमत समझा जाएगा। कराची की तमाम फौज को जंगी कैदी बना लिया गया और उसे इसी किले में रखा गया। ये एक कलाबंद शहर कब्जे में आ जाने से एक वसी व अरीज वादी तारिक बिन ज़ियाद के तसल्लुत में आ गई। इसका नाम वादी लगा था। ये सरसब्ज और खूबसूरत इलाका चंद मील आगे दरिया पर खत्म हो जाता था। ये दरिया एक गादियत था। तारिक बिन ज़ियाद ने किले में कयाम करने की बजाय इस दरिया के करीब ही अपनी फौज को खैमा जन किया और फौज को तैयारी की हालत में रहने का हुक्म दिया। मफतूहा किले से तीरों, बर्छियों और ढालों वगैरह का इतना बड़ा जखीरा मिल गया था जो बहुत बड़ी और तवील जंग के लिए काफी था। सबसे ज्यादा कीमती और कारामद चीज जो मिली वो कमोबेश 2000 घोड़े थे। तारिक ने ये घोड़े उन प्यादों में तकसीम कर दिए जो जंगी शहसवार कहलाने के काबिल थे। तारिक ने हर एक को अच्छी तरह आजमा और ठोंक बजाकर देख लिया। तारिक बिन ज़ियाद अब हर लम्हा मसरूफ रहने लगा। उसके पास 12,000 नफरी का एक लश्कर था जिससे उसने रेड्रिक के 1 लाख के लश्कर को शिकस्त देनी थी। ये तो उसने 2 लड़ाइयों में देख लिया था कि उंदलसियों के हथियार बेहतर हैं और वो सरों पर आहनी खुदे भी पहनते थे। 1 लाख तो इतना बड़ा हुजूम था जो 12,000 मुसलमानों को बड़ी आसानी से कुचल और मसल सकता था। इस हुजूम को जंगी चालों से ही शिकस्त दी जा सकती थी। तारिक को यह सवाल परेशान कर रहा था, क्या इतने बड़े लश्कर को वो शिकस्त दे सकेगा? इब्ने ज़ियाद, एक रोज जूलियन ने उसके चेहरे पर तफक्कुर और परेशानी के असरात देखकर कहा, तुझे अपने रसूल ने फतह की बशारत तो दी ही होगी, लेकिन जो दुआएं तुझे उंदलसियों से मिल रही हैं ये भी खुदा तक पहुंच रही हैं। ये ना कह देना कि जो मुसलमान नहीं उनकी दुआएं खुदा सुनता ही नहीं। खुदा अपने बंदों की दुआएं जरूर सुनता है जो उसके बंदों के सताए हुए होते हैं। जूलियन का इशारा तारिक बिन ज़ियाद के उस हुक्म की तरफ था जिसमें उसने फौज से कहा था कि जंगी कैदियों के साथ अच्छा सलूक किया जाए और इससे ज्यादा अच्छा सलूक शहरियों से रवा रखा जाए और उन्हें अपने अमाल से यकीन दिलाया जाए कि मुसलमान उनकी इज्जत और आबरू के मुहाफिज हैं और इंसान की हैसियत से उन्हें उनके तमाम हुकूक मिलेंगे और जो कमाएंगे वो उन्हीं का होगा और हर एक से उसकी हैसियत के मुताबिक जिजिया वसूल किया जाएगा। पहले बयान कर चुके हैं कि रेड्रिक की बादशाही में अवाम को कीड़ों मकोड़ों जैसी हैसियत हासिल थी। बेहतर हैसियत उसी की थी जिसके पास सरकारी ओहदा था या पैसा। खूबसूरत लड़कियों के वालिदैन लड़कियों को छुपा छुपा कर रखते थे। गरीब लोगों को फौजी अपने काम के लिए बेगार के लिए पकड़ कर ले जाते थे। जिस इलाके को तारिक बिन ज़ियाद ने अपनी अमलदारी में लिया था वहां कायजा के अलावा और भी छोटी बड़ी बस्तियां थी। उनमें 2-3 बस्तियां हमला आवरों के डर से खाली हो गई थी। लोग समझते थे कि हमला आवर किसी मुल्क का बादशाह है और रेड्रिक जैसा ही बादशाह होगा जिसकी फौज लूट मार और कत्लेआम करेगी और जवान लड़कियों को अपनी मिल्कियत में ले लेगी और तमाम मवेशी खाने के लिए ले जाएगी। ये लोग अपने बाल बच्चों और मवेशियों को साथ लेकर पहाड़ी जंगल में जा छुपे थे, लेकिन हमलावर फौज ने उनके घरों की तरफ देखा भी नहीं। ये सब तेरे साथ है इब्ने ज़ियाद, जूलियन ने तारिक से कहा। वो तेरी फतह की दुआएं मांग रहे हैं। वो आसमान की तरफ हाथ फैलाकर खुदा से फरियादें कर रहे हैं कि रेड्रिक की बादशाही तबाह बर्बाद हो जाए। मफ्तूहा लोगों के साथ इंसानों जैसा सलूक करने का हुक्म मेरा नहीं, तारिक बिन ज़ियाद ने कहा।
یہ اللہ کا اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہے۔ شاہ اندلس 1,00,000 فوج کے ساتھ آ رہا تھا۔ اس نے اپنے دارالحکومت طلیطہ میں قیام نہیں کیا تھا۔ اس نے پہلے ہی اطلاع بھجوا دی تھی کہ وہ طلیطہ اپنے محل میں نہیں جائے گا اور شہر کے باہر کچھ دیر کے لیے رکے گا۔ وہ جب طلیطہ کے مضافات میں پہنچا تو بہت سے سرکاری عہدیدار، درباری اور خوشامدی اس کے انتظار میں کھڑے تھے۔ ان میں اس کا شکست خوردہ جرنیل تھیوڈمیر بھی تھا۔ کیا تم اپنے آپ کو اس قابل سمجھتے ہو کہ میں تمہاری صورت دیکھوں؟ ریڈرک نے اپنا سفید گھوڑا جس کا نام اویریا تھا روک کر پوچھا۔ اپنے سے آدھی فوج سے شکست کھا کر میرے استقبال کے لیے کھڑے ہو؟ لعنت ہے تم پر۔ جرنیل اکیلا نہیں لڑا کرتا شہنشاہ معظم۔ تھیوڈمیر نے اپنے بادشاہ کا غصہ برداشت کرتے ہوئے کہا، میں اپنی فوج سے پہلے نہیں بھاگا تھا، پہلے فوج بھاگی تھی۔ میرا قصور صرف یہ ہے کہ میں وہاں مرنے کے لیے یا جنگی قیدی بننے کے لیے اکیلا کھڑا نہیں رہا۔ ریڈرک نے اس پر اور زیادہ غصہ جھاڑا اور اسے بہت برے تانے دیے۔ تھیوڈمیر آخر جرنیل تھا اور وہ کوئی معمولی جرنیل نہیں تھا۔ ریڈرک اس کی طاقت، تجربے اور عقل و دانش کا مداح تھا اور تھیوڈمیر ریڈرک کی کمزوریوں سے آگاہ تھا۔ شہنشاہ اندلس وہ آخر بول پڑا، اب محل میں جا کر آرام کریں اور یہ 1,00,000 فوج مجھے دے دیں۔ میں ان حملہ آوروں کو ایک ہی دن میں کچل کر سمندر پار چلا جاؤں گا اور یہ حملہ آور جس ملک سے آئے ہیں اس ملک پر بھی آپ کا جھنڈا لہرا دوں گا۔ مجھے تانے دینے سے پہلے شہنشاہ معظم اتنی ہی فوج ساتھ لے جائیں جتنی میرے پاس تھی، 15,000۔ 1,00,000 فوج کسی نالائق اور بزدل جرنیل کے پاس ہو تو وہ ہر طرح کی بڑھک مار سکتا ہے۔ ریڈرک کی کوئی دکھتی رگ تھیوڈمیر کے ہاتھ میں تھی، ورنہ اس جیسا جابر اور ظالم بادشاہ تھیوڈمیر کو اس گستاخی کی بہت بڑی سزا دیتا۔ وہ چپ رہا اور اس نے منہ پھیر لیا۔ اسے میرینا کھڑی نظر آئی جو محل کے حرم کی نگران اور منتظم تھی۔ ریڈرک نے اس کی طرف دیکھا تو وہ کورنش بجا لائی۔ میرے لیے کیا حکم ہے شہنشاہ؟ میرینا نے پوچھا۔ کیا تم نہیں جانتی تمہارے لیے کیا حکم ہے؟ ریڈرک نے کہا۔ کوئی نیا اضافہ؟ ہاں شہنشاہ، میرینا نے کہا، کم سن اور بہت خوبصورت اور کھلا ہوا پھول ہے۔ کیا میں ساتھ چلوں شہنشاہ؟ اسے لے آؤ، ریڈرک نے کہا۔ کوئی اور ہے تو اسے بھی ساتھ لے آؤ اور تم بھی آ جاؤ، عورتوں کی بگیاں پیچھے۔ میرینا نے شاہ ریڈرک کو گہری نظروں سے دیکھا اور تعظیم بجا لا کر چلی گئی۔ ذرا پرے بڑی خوبصورت قناتیں کھڑی کر دی گئی تھی اور ان پر شامیانہ تان دیا گیا تھا۔ ان کے اندر مخملی قالین بچھا دیے گئے تھے اور شاہانہ کرسی رکھ دی گئی تھی جو تخت طاؤس جیسی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے شامیانے کے نیچے شاہ ریڈرک کا دربار بنا دیا گیا تھا۔ ریڈرک گھوڑے سے اتر کر زرق برق کپڑوں کے بنے ہوئے اس دربار میں چلا گیا۔ چلتے چلتے اس نے اپنے پیچھے آنے والے آدمیوں میں سے کسی ایک کے کان میں کہا، وہ حاضر ہے شہنشاہ عالم مقام۔ اس آدمی نے کہا اور پیچھے آتے ہوئے ایک آدمی کی طرف گیا۔ وہ کاہن قسم کا آدمی تھا جس کے متعلق ریڈرک کو بتایا گیا تھا کہ وہ حاضر ہے۔ اس کی عمر 70 برس سے اوپر لگتی تھی۔ اس کی داڑھی لمبی اور دودھ جیسی سفید تھی۔ اس نے کندھوں سے ٹخنوں تک لمبی سفید قبا پہن رکھی تھی، کمر سے لال رنگ کا کپڑا پیٹی کی طرح لپٹا ہوا اور سر پر کپڑے کی گول ٹوپی تھی۔ گلے میں سبز رنگ کے موٹے موتیوں کی مالا تھی اور اس کے ہاتھ میں چھوٹے موتیوں کی مالا تھی، اور دوسرے ہاتھ میں گہرے بادامی رنگ کا عصا تھا جو اس کے کندھے تک لمبا تھا۔ اوپر والا سرا سانپ کے پھیلے ہوئے پھن جیسا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ریڈرک تک پہنچا جو اپنے تخت پر بیٹھ چکا تھا۔ یہ کاہن لباس، عمر، ڈیل ڈول اور گورے چہرے سے قابل احترام لگتا تھا، لیکن ریڈرک نے اتنا بھی نہ کہا کہ وہ ساتھ والی کرسی پر بیٹھ جائے، اسے اپنے سامنے کھڑا رہنے دیا۔ اے بزرگ بوسن، ریڈرک نے اس سے پوچھا، کیا تم نے آنے والے وقت میں جھانک کے دیکھا ہے؟ دیکھا ہے شہنشاہ، بزرگ بوسن نے کہا۔ دھند نظر آئی ہے جو کبھی گہری ہو جاتی ہے اور کبھی اس میں کچھ نظر آنے لگتا ہے۔ اور وہ کیا ہے جو نظر آنے لگتا ہے؟ وہی جو شہنشاہ نے اس پراسرار برج کے اندر دیکھا تھا، اس جلالی چہرے والے بوڑھے نے کہا۔ کیا تمہیں وہ تمام منظر یاد ہے جو میں نے تمہیں سنایا تھا؟ ریڈرک نے پوچھا۔ مجھے کیا یاد نہیں شہنشاہ، بوڑھے کاہن نے کہا۔ آپ کے اس غلام کی یادیں سمندر کی مانند ہیں، تم صرف اس سوال کا جواب دو جو میں پوچھتا ہوں۔ ریڈرک نے شہنشاہوں جیسے غصیلے لہجے میں کہا، ہمارے پاس فالتو باتیں سننے کا وقت نہیں۔ اگر وہ منظر تمہیں یاد ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں تو بتا دو کہ وہ اس لڑائی میں حقیقت تو نہیں بن جائے گا۔ 1,00,000 فوج کے آگے کوئی حقیقت قائم نہیں رہ سکتی، بوڑھے نے کہا۔ یہ تو سمندری طوفان ہے جس کے آگے بند نہیں باندھے جا سکتے۔ ایک بات اور بتا، ریڈرک نے کہا، ایک نوجوان لڑکی کو میں خوابوں میں دیکھتا رہتا ہوں۔ کس حالت میں شہنشاہ؟ اس حالت میں کہ وہ میرے سامنے آن کھڑی ہوتی ہے، ریڈرک نے جواب دیا۔ اس کا سر نہیں ہوتا، کندھوں تک صرف دھڑ ہوتا ہے، پھر پلک جھپکتے اس کے کندھوں پر سر نظر آنے لگتا ہے۔ گردن، چہرہ اور سر، وہ مجھے دیکھتی رہتی ہے ٹک ٹکی باندھ کر۔ مجھ پر خوف طاری ہو جاتا ہے۔ چند لمحوں بعد لڑکی کی آواز سنائی دیتی ہے، تیری بادشاہی پر گھوڑے دوڑیں گے، تیرا نام و نشان نہیں ملے گا۔ لڑکی کے ہونٹ نہیں ہلتے مگر آواز سنائی دیتی ہے،
کیا شہنشاہ اس لڑکی کو پہچانتے ہیں؟ بوڑھے نے کہا۔ کیا ایسی کوئی لڑکی شہنشاہ کی زندگی میں کبھی آئی ہے؟ ہاں، ریڈرک نے جواب دیا، وہ پیمپلونا میں میری زندگی میں آئی تھی۔ وہ باغیوں کے سردار کی بیٹی تھی، کم سن تھی۔ میں نے اسے پاس رکھا اور ایک رات اس کی ایک گستاخی پر تلوار کے ایک ہی وار سے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ ریڈرک باغیوں کے لیڈر کی بیٹی استوریا کی بات کر رہا تھا۔ بوڑھے کاہن کے پوچھنے پر ریڈرک نے اسے پورا واقعہ سنا دیا۔ کیا یہ کوئی برا شگون ہے؟ ریڈرک نے پوچھا اور کہا، میرا یہ اعتراف بھی سن لو کہ میں جو کسی سے نہیں ڈرتا، اس لڑکی کو خواب میں دیکھ کر ڈر جاتا ہوں۔ شگون اچھا نہیں شہنشاہ، بوڑھے نے کہا۔ کم سن کی بددعا جلدی قبول ہوتی ہے۔ وہ کہ جس نے سب کو پیدا کیا ہے ہر کسی کے ساتھ انصاف کرتا ہے، اور میں جانتا ہوں کہ تمہارے ہاتھ میں طاقت ہے جو برے شگون کا اثر زائل کر سکتی ہے۔ ریڈرک نے کہا، یہ اس جادو کی طاقت ہے جس کے خالق یہودی ہیں، اور تم یہودیوں کے ربی ہی نہیں کاہن بھی ہو۔ میں نے تمہیں جو محل میں عظمت دے رکھی ہے اس کے قابل میں کسی یہودی کو نہیں سمجھتا۔ تم واحد یہودی ہو جس پر میں نے اتنا کرم کیا ہے۔ کیا یہ غلام اس کرم کے قابل نہیں؟ بوڑھے نے پوچھا۔ کیا اتنی عظمت اس کا حق نہیں؟ ہے، ضرور ہے، ریڈرک نے کہا۔ میں تمہیں اس سے بھی بڑا صلہ دوں گا۔ ایک کام فوراً کر دو، مجھ پر کوئی ایسا عمل کرو کہ یہ لڑکی میرے خوابوں میں آنا چھوڑ دے اور میرے دل سے اس کا خوف نکل جائے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اپنے ملک پر حملہ کرنے والوں کے سامنے جاؤں تو میرے دل پر خوف طاری ہو جائے۔ یہ واقعہ ایک پرتگیزی تاریخ دان گیلیو میگیو نے اپنی کتاب اندلسیہ کی کچھ حکایات میں قلم بند کیا ہے۔ اس نے ریڈرک کے فوراً بعد کے وقت کی تحریروں کے حوالے بھی دیے ہیں۔ گیلیو میگیو لکھتا ہے کہ ریڈرک بے خوف بادشاہ اور میدان جنگ کا لڈر جنگجو تھا، لیکن اس کمسن لڑکی کے قتل کے بعد اس پر خوف سا طاری رہنے لگا تھا۔ یہ بوڑھا کاہن مذہبی پیشوا بھی تھا اور وہ جادو اور سحر کا خاص طور پر ماہر تھا۔ آنے والے وقت کی بھی خبریں سنا لیا کرتا تھا۔ ریڈرک نے اسے اپنے محل میں رکھ لیا تھا۔ ریڈرک نے اسے کہا کہ وہ اسے اس لڑکی کے خوف سے نجات دلا دے اور پھر اپنی سحرکاری سے اس برے شگون کو اچھا بنا دے۔ یہودی کاہن نے ریڈرک کے سر سے تاج اتار کر اسی کی گود میں رکھ دیا اور اس کا سر اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر اس کا چہرہ ذرا اوپر کیا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی۔ اس کے ساتھ ہی اپنے دونوں انگوٹھے اس کے ماتھے پر رگڑنے لگا۔ اس نے یہ عمل چند لمحے کیا اور ریڈرک کے سر سے اپنے ہاتھ اٹھا لیے۔ ریڈرک نے اپنے سر کو دائیں بائیں ہلایا۔ میں نے کچھ محسوس کیا تھا، ریڈرک نے کہا۔ میں جانتا ہوں، بوڑھے یہودی نے کہا۔ اب یہ لڑکی شہنشاہ کے خوابوں میں نہیں آئے گی، خیالوں میں بھی نہیں آئے گی۔ شہنشاہ اس کے خوف سے آزاد ہو گئے ہیں۔ اور باقی کام؟ ریڈرک نے کہا۔ تم نے کہا تھا کہ یہ شگون اچھا نہیں، اس کا کیا علاج کرو گے؟ کیا شہنشاہ اپنے غلام کو ایک ناخیز لڑکی دے سکتے ہیں؟ ایک نہیں 100 کہو، ریڈرک نے کہا۔ عمر کتنی ہو؟ 21 سال سے کم، بوڑھے نے جواب دیا۔ یہ لڑکی مجھے اپنے لیے نہیں چاہیے، یہ لڑکی زندہ نہیں رکھی جائے گی۔ آج کی رات اس کی زندگی کی آخری رات ہوگی۔ اس کا دل نکالوں گا، جسم کے اندر سے کچھ اور بھی نکالوں گا اور ساری رات ان پر سحر کا عمل کروں گا۔ ریڈرک نے اسی وقت میرینا کو بلایا۔ تم نے ایک لڑکی کی بات کی تھی، ریڈرک نے کہا۔ تم نے کہا تھا وہ کمسن ہے، ادکھلا پھول ہے۔ اس کی عمر کیا ہے؟ 16-17 سال شہنشاہ۔ اسے آج رات اس کاہن کے حوالے کر دینا، ریڈرک نے کہا۔ مجھے شہنشاہ نے اپنے ساتھ چلنے کا حکم دیا ہے، میرینا نے کہا۔ تم میرے ساتھ نہیں جاؤ گی، ریڈرک نے کہا۔ رات کو لڑکی کو ساتھ لے کر بوسجن جہاں کہے وہاں پہنچ جانا۔ اس نے بوڑھے سے کہا، اس عورت کو اپنے ساتھ لے جاؤ اور اسے اچھی طرح سمجھا دو کہ اس نے کیا کرنا ہے۔